दीदार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये मौजू बनाते हैं तो इस तरह मौजू बनाते हैं, कहते हैं कि आसुन में गुछ नसीबस दीदार शाह खूबा, आसुन में गुछ नसीबस दीदार शाह खूबा, वातुन गुछुस ब मिस्कीन दरबार शाह खूबा। तो इस तरह हजरत अपनी इश्क रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमन्नाए दीदारे आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बयान फरमाते हैं। कईतन नसीब वालियन और छिपान गारान, यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत से लोगों को वही से तलब करते हैं। कईतन नसीब वालियन और छिपान गारान, छमसठ दिलस में महकम मितगार शाही खूबान। कहते हैं कि मुझे भी उम्मीद है, उन उम्मीदवारों में मैं भी बैठा हूँ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मुझे भी बुलाएंगे, इंशाअल्लाह हम सबको बुलाएंगे इंशाअल्लाह रहमान। तो इस तरह वो इश्क रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अपना मजमून बनाते हैं। और एक जगह फरमाते हैं तमन्ना छुम तमन्ना या रसूल अल्लाह, बुबथरे चश्म दुन पादन यहमना या रसूल अल्लाह। कहते हैं कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी तमन्ना है कि आप कब तशरीफ लाएंगे, जिस दिन आप तशरीफ लाएंगे तो मेरी आंखें आपके कदमनी मुबारक पर कुर्बान। तो फरमाते हैं मुअत्तर अंबरीन मोयुक हिलाल हिलाले ईद अबरोयुक दमा दीदार खुश रोयुक दिहमना या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके मुअत्तर अंबरीन का तो जिक्र हमने हदीसों में सुना है, आपके हिलाल रोय का जिक्र हमने हदीसों में सुना है, आपके हिलाल अबरो का जिक्र हदीसों में सुना है, लेकिन या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं तड़प रहा हूँ ए मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अपने खुशरो अपने इस खूबसूरत चेहरे का मुझे कब दीदार करवाएंगे। तो इस तरह वो अपने इश्क रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को मजमून बनाते हैं। और जब वसल की वो बात करते हैं, वस्फ कशी की बात करते हैं, तो फिर क्या ही कहने। तो ज़रबुल मिसल की वसल को मैं बाद में एड्रेस करूंगा। पहले ज़रबुल मिसल जो शायर में एक खुसूसियत होती है कि जब शायर अपनी शायरी करता है तो उनके अंदर कुछ ऐसे कलिमात लिखता है कि जिससे फिर एक मजमून समझ में आता है, एक पूरी स्टोरी समझ में आ जाती है। उसके मुतालिक लिखते हैं मूसा छु त्रेश छारान संगन जरब छुत्रावान, मूसा छु त्रेश छारान संगन जरब छुत्रावान। इससे वो 12 चश्मों का वो सूरह बकरा का वाकया पूरा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ ध्यान जाता है। तो ये ज़रबुल मिसल है, ये शायर के अंदर खुसूसियत होनी चाहिए, वो वाकयात को इस तरह पेश करे। और फिर तकाबुल देखिए किस तरह तकाबुल फरमाते हैं, कहते हैं कि मूसा छु त्रेश छारान संगन जरब छुत्रावान नियरान से दस्ते पाकन आबे जुलाल शाह। कहते हैं कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को ये लोगों को पानी पिलाने के लिए उसको अपने आसे मुबारक को उठाना पड़ा, फिर उसके बाद पत्थरों पर उसको ज़रब देनी पड़ी, तब जाकर पानी निकला। और ए मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके क्या कहने। एक प्याले मुबारक में आपने अपनी उंगलियों को डुबाया, इस तरह फिर अपने दस्ते मुबारक को खोला तो उंगली मुबारक से 10 चश्मे जारी हो गए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस तरह शान बयान करना और ज़रबुल मिसल इस तरह इस्तेमाल करना, फिर तशबीह का इस्तेमाल करना कि गुल छुक बाबागे वहदत, गुल अब गुल से तशबीह दे रहे हैं, गुल छुक बाबागे वहदत, गुल छुक बाबागे वहदत कुन छुक शुबान बकसरत हुस्नस्त गई नदामत तुथी जलाल शाह। अब यहाँ पर देखिए गुल के साथ तशबीह करना और फिर हुस्न और जलालत के अंदर फिर वो तकाबुल करना, ये तो हजरत खान साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह का खासा था। और आखिर में वसल की जब हजरत ने बात की तो वसल के अंदर हजरत ने बहुत खूबसूरत अंदाज से वसल को बयान किया। वसल जब बयान किया जाता है, अगर यकदम हम वसल को बयान करते हैं तो वो शौरा के अंदर ऐब समझा जाता है। अब वसल को रफ्ता रफ्ता आहिस्ता आहिस्ता बयान करना, ये हजरत ने कितने खूबसूरत अंदाज से बयान किया। वो फरमाते हैं पहले डायरेक्ट नहीं बोलते कि मुझे दीदार हुआ, नहीं, इस तरह नहीं। पहले हवा को अपना वो मैसेंजर बनाकर पेश करते हैं। कहते हैं कि कुर्बान लग तस नावस यसनाव मोहम्मद छुए छुसोन यून अज सालस वावन वोन्नम या पये।
اب یہاں پر دیکھیں حضرت فرماتے ہیں کہ میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے نام پر قربان ہو جاؤں. تو میں نے سنا ہوا نے آج پیغام، یہ باد صبا آج ہوا پیغام لے کر آئی، ایک عظیم پیغام لے کر آئی کہ میرے آقا کو آج میرے گھر دعوت پر آنا ہے، ان کو آج دعوت پر آنا ہے، اور شاید انہوں نے میری دعوت کو قبول فرمایا. اس طرح وہ اپنے پہلے کیفیات کو بیان فرماتے ہیں، ایک خوبصورت انداز کے ساتھ بیان فرماتے ہیں. اور جب اس طرح وہ پورا کلام بیان فرماتے ہیں تو اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کو اس پر کیسی کیفیت حضرت کو ہو رہی ہے تو اس کو بیان کر رہے ہیں. کہتے ہیں کہ ہجران زرکوت مشتاق دیوان بر شاہ لولاک بیمار از درد فراق ہاران اش جوئی جوئی. تو اس طرح حضرت پہلے جو وصل ہے اس کی ابتدا کو بیان فرماتے ہیں، اور جب حضرت نے وصل کو بیان کیا تو پھر فرماتے ہیں شمس و دہات سے ہووت یوسف کے تمب لوت، شمس و دہات سے ہووت یوسف کے تمب لوت واللیل موی تروت ابرو ہلال شاہ. تو حضرت اس طرح اپنے فنی شاعری کو بیان کرتے ہیں. تو ان کے کیا کہنے، اور خصوصاً ان کی شاعری کے اندر ایک تو جو ہم کہہ سکتے ہیں تقلید تو موجود ہے پرانے شعراء کی، انہوں نے اس طرح عشق فراق ان ساری چیزوں کو انہوں نے بیان فرمایا، لیکن ساتھ ہی انہوں نے اپنی شاعری کے اندر جو ہے وہ ایک پیغام بھی دیا کہ آپ اگر مرو تو ہمیشہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر مرو. اور حضرت نے اپنی ایک دن خان صاحب بیٹھے تھے اور وہ گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے فرمایا جب تک اہل سنت میں 3 چیزیں ہیں تب تک اہل سنت مضبوط ہے. سب سے پہلی چیز انہوں نے فرمائی علم. جب تک نوجوانوں تم میں علم ہے، ہاں جب تک تمہارے اندر علم ہے تب تک کوئی بھی آپ کو کچھ نہیں بگاڑ سکتا. یہاں تک کہ حضرت کے خطبوں کے اندر ہم اس چیز کو دیکھتے ہیں کہ حضرت کتابوں کو ساتھ لاتے تھے اور ایک ایک کر کے دکھاتے تھے یہ کتاب فلانی موضوع پر ہے، یہ کتاب فلانی موضوع پر ہے، اس کو پڑھو اس کو پڑھو. آج کل کے علماء میں یہ چیزیں بہت ہی کم دکھائی دیتی ہیں. حضرت کتابوں کو انٹروڈیوس کرواتے تھے، یہ چیزیں آج پتہ نہیں کہاں چلی گئی. اور دوسرا فرماتے تھے اہل سنت والجماعت کے اندر ادب جو ہے ہم اولیاء کا ادب کرتے ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب کرتے ہیں، اللہ کا ادب کرتے ہیں، اللہ کا ادب کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب کرتے ہیں، علماء کا ادب کرتے ہیں، بڑوں کا ادب کرتے ہیں. یہ ہم میں خاصا ہے. اور پتہ نہیں آج کیا ہو گیا، کیا وبا آ گئی جو ہم میں ادب جا رہا ہے. اور تیسری چیز حضرت ہمیشہ جس پر فوکس کرتے تھے وہ عشق رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، محبت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. اس کی ترویج، اس کی دعوت حضرت نے پوری عمر فرمائی.